आयत नंबर 56 या इबादियल्लज़ीना आमनू। अब देखिए इसमें सारे अल्फाज ऐसे हैं जो आपको पहले ही आते हैं जी। इसमें कोई ऐसा वर्ड जो है वो नहीं है जो आपने पहले ना पढ़ा, और इसका देखिएगा तर्जुमा आपको खुद ही आ जाएगा जी। ये देखेंगे या इबादी, इसका क्या मतलब है जी? ए मेरे बंदो, या इबादी या मेरे बंदो, अल्लज़ीना आमनू जो सब ईमान लाए, ए मेरे बंदो जो सब ईमान लाए। ये बेसिकली ऐसे है या इबादी। आपको पता है जहाँ पर ये छोटी आती है उसका मतलब होता है मेरे, और इबाद का मतलब अबद की जमा इबाद है, अबद की जमा इबाद है। ए मेरे बंदो, ए मेरे बंदो। अल्लाज़ीना, ये अल्लाज़ी और अल्लाज़ानी और अल्लाज़ीना ये इसमें मौसूला होते हैं। ये क्या होते हैं इसमें? मौसूला। अब इसमें मौसूला क्या होते हैं कि वो जो एक, वो जो दो और वो जो सब। आमनू ईमान लाए। खामोश। ए मेरे बंदो जो सब ईमान लाए हो। इन्ना, इन्ना का मतलब क्या है जी? बेशक, बेशक। ये आपको पहले पता है। अर्ज़ी, इसका मतलब क्या है जी? आपने उर्दू में एक लफ्ज़ पढ़ा हुआ है अर्ज़ुस समा। हाँ जी, ज़मीन और मतलब होता है इसका ज़मीन और ज़मीन। अर्ज़ का मतलब ज़मीन। अर्ज़ी तो इसका मतलब क्या होगा? मेरी ज़मीन। छोटी आ रही है ना, छोटी आ रही है, इसका मतलब क्या होगा? मेरी ज़मीन। या इबादियल्लज़ीना आमनू, ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए हो। इन्ना बेशक, अर्ज़ी मेरी ज़मीन, वासिअतन जी। वासिअ का मतलब क्या होता है? वासिअ ज़्यादा खुली। ऐसी है जी, वासिअतन बहुत खुली है, खुली है। फ़इया, बस अब ये देखिए इया का मतलब क्या होता है जी? सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ। फा का मतलब हो गया बस, इया का मतलब हो गया सिर्फ और सिर्फ, और या मेरी। ऐसी है जी, सिर्फ और सिर्फ मेरी। फाबुदू बस इबादत। अब ये बेसिकली ऐसे था, नी फाबुदूनी बस मेरी ही इबादत करो। ऐसे ही है। अब ये जो कि आगे वक़फ़ है तो इसका ये जो है वो या गिर जाता है तो ये फाबुदून हो गया, और फाबुदूनी के नीचे ज़ेर है फिर भी। फ़इया या फाबुदून बस सिर्फ और सिर्फ मेरी ही इबादत करो। समझ आ गई है जी? जी। फ़इया या बस सिर्फ और सिर्फ मेरी ही, सिर्फ और सिर्फ मेरी ही, और फाबुदूनी बस मेरी इबादत करो। तो इस सारे का मतलब क्या हो गया? बस सिर्फ और सिर्फ मेरी ही इबादत करो, सिर्फ और सिर्फ मेरी ही बंदगी इख्तियार करो। अब ये देखें, ये जो आयत है ये नाज़िल कब हुई थी? ये जो है वो नाज़िल हुई थी मक्का के अंदर। मक्का के अंदर जब जुल्म सितम जो है वो बढ़ गया, किसका? जब काफिरों का जुल्म सितम जो है वो हद से बढ़ गया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि अब आप जो है वो क्या करें? मदीना पाक की तरफ हिजरत करते हैं। क्यों हिजरत करते हैं? कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि आपने इस रसूल को छोड़ना नहीं है। फ़इया या फाबुदून, आपने मेरी ही बंदगी इख्तियार करनी है, मेरे अलावा ना तो किसी बुत की, ना किसी इंसान की, ना अपनी ख्वाहिशात की बंदगी करनी है। आपने सिर्फ और सिर्फ किसकी करनी है बंदगी? सिर्फ और सिर्फ मेरी बंदगी इख्तियार करनी है। अगर मक्का के अंदर हालात जो है वो मुआफ़िक़ नहीं है तो मेरी ज़मीन जो है वो बहुत ज़्यादा वसी है, आप यहाँ से हिजरत करना। समझ आ गई? लेकिन मेरे असूलों पर कंप्रोमाइज़ नहीं। अब हम क्या करते हैं? अब हम तो जहाँ पर जो है वो हमें पता चलता है ज़रा डिप्रेस है, जहाँ पर हमारे लिए मसाइल है, हम जो है वहाँ पर अल्लाह के असूलों के ऊपर कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, लेकिन वहाँ से शिफ्ट होना मुनासिब नहीं समझ होता है ना। ऐसे हम कहते हैं नहीं कारोबार है ये वो। तो अल्लाह पाक ने क्या फरमाया है? या इबादी, ए मेरे बंदो, अल्लज़ीना आमनू जो सब ईमान लाए हो। इन्ना बेशक, अर्ज़ी मेरी ज़मीन, वासिअतुन बहुत वसी है। फ़इया या फाबुदून बस सिर्फ मेरी ही इबादत करो, बस सिर्फ मेरी ही बंदगी इख्तियार करो। समझ आ गई है जी? तो ये इसका तर्जुमा देखिए। अब इसमें कोई ऐसा वर्ड नहीं है जिसका मतलब मैंने बताया हो, सारे के सारे अल्फाज आपको खुद ही पता है, और आप जब इसका आसानी से तर्जुमा कर सकते हैं। ठीक है जी, क्लियर है जी बात? समझ आ गई है? तो ये जो है वो अलम, आहद,
इलैकुम या बनी आदम। जी आ का मतलब क्या होता है जी? मैं क्या? वेरी गुड। आ का मतलब क्या? क्या? लम का मतलब नहीं, लम का मतलब नहीं, ला लम लन ये जितने भी अल्फाज हैं इनका मतलब नहीं होता। क्या होता है जी? नहीं। क्या नहीं? आहद। आहद इसका मतलब क्या जी? अगर आप अलिफ को काट दें तो पीछे क्या बचता है? अहद अहद। अहद का मतलब क्या होता है? वादा उर्दू का लफ्ज है, ऐसे ही है। अब जो है या ता अलिफ और नून, अब अहद को इसके साथ जोड़े तो या क्या बना? या हद। वो वादा करता है या करें जी, तुम वादा करते हो आ, मैं वादा करता हूँ, ऐसे ही है जी। तो यहाँ पर ये मैंने वादा लिया इसका मतलब भी है अलम आहद, क्या मैंने वादा नहीं लिया था? अब देखिए अलम क्या नहीं आहद मैंने वादा लिया, मैंने वादा लिया इलैकुम आप तुम तुमसे, इलैकुम तुमसे, या बनी आदम ए बनी आदम बनी आदम ए आदम के बेटो। समझ आ गई है जी? आलम क्या नहीं, आहद मैंने वादा लिया, इलैकुम तुमसे, या बनी आदम ए आदम की औलाद, या ए बनी आदम, अल्लाह। अन का मतलब क्या होता है जी? के। ला का मतलब क्या होता है? नहीं। ताबुदू तुम सब इबादत करोगे, औलाद, अन के ला नहीं, ताबुदू तुम इबादत करोगे, अश-शैतान शैतान की, कि तुम शैतान की इबादत नहीं करोगे। अब ये आलमे अरवा की सीन जो है वो अल्लाह पाक बयान फरमाया। जब अल्लाह पाक ने सारी जो है वो रूहों को तख्लीक कर लिया तो फिर अल्लाह पाक ने सबको जमा फरमाया, और सबको जमा फरमाने के बाद जो है वो अल्लाह पाक ने क्या कहा कि तुम्हारा इलाह कौन है, तुम्हारा रब कौन है? तो सब ने यक ज़बान होकर कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और उस वक्त जो है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो भी जो है वो अहादीस में आता है कि वो तारुफ करवाया गया। तो अल्लाह पाक ने क्या कहा कि क्या नहीं मैंने अहद लिया था इलैकुम तुमसे, या बनी आदम ए आदम की औलाद, अन के ला नहीं, ताबुदू तुम इबादत करोगे, अश-शैतान शैतान की, कि तुम अल्लाह के अलावा जो है वो शैतान की इबादत नहीं करोगे। इबादत मतलब बंदगी, और बंदगी का मतलब है बात को मानना, बात को मानना, कि तुम शैतान की बात नहीं मानोगे। अब मुझे बताएं जरा कि हम सारे दिन में अल्लाह की बातें मानते हैं या अस्तगफिरुल्लाह? समझ आ गई? तौबा मेरी अस्तगफिरुल्लाह। फिर उसके बाद है इन्नहु, अब इसका मतलब क्या होगा जी? बेशक वो, बेशक वो। अब ये हु, हा, हुमा, हुम और हुन्ना। अब इन्ना का मतलब क्या आता है जी? बेशक। और ये कौन सी ज़मीर है? ज़मीर गायब मुत्तसिल। इन्नहु बेशक वो, इन्नहा बेशक वो एक औरत, इन्नहुमा बेशक वो दोनों, इन्नहुम बेशक वो सब, और इन्नहुन्ना बेशक वो सब औरतें। समझ आ गई? तो इन्नहु बेशक वो कौन जी? शैतान। ये इसके साथ है। इन्नहु बेशक वो जी अदुव्वुन लकुम, इन्नहु लाकुम बेशक वो तुम्हारे लिए। ये देखिए यहाँ पर का, की, कुमा, कुम और कुन्ना, और जो है वो ला का मतलब होता है के लिए, ला का तेरे लिए, ला की तुझे एक औरत के लिए, लाकुमा तुम दोनों के लिए, लाकुम तुम सब के लिए, और लाकुन्ना तुम सब औरतों के लिए। तो लाकुम का मतलब क्या हुआ? बेशक वो, लाकुम तुम सब के लिए, अदुव्वुन दुश्मन है। ये उर्दू का भी लफ्ज है अदु। समझ आ गई जी? अदुव्वुम मुबीन, मुबीन का मतलब क्या जी? खुला दुश्मन, बेयन, ठीक है, जो बयान करके, जो बात करके, जो ललकार के दुश्मन आता है ना, ठीक है ना, उसको खुला दुश्मन कहा जाता है, और वही मुबीन। समझ आ गई थी? तो अल्लाह पाक ने क्या फरमाया कुरान मजीद में सूरह यासीन की आयत नंबर 60 और 61 के अंदर? आप देखें हम जो है वो सूरह यासीन को क्या कहते हैं? कुरान का दिन, और मसाजिद में एहतमाम किया जाता है कि सुबह के टाइम जो है वो फजर की नमाज के बाद सूरह यासीन की तिलावत की जाती है, ऐसे ही है। लेकिन सूरह यासीन के अंदर क्या है ये हमें नहीं पता। असल में कुरान मजीद
پڑھنا جو ہے وہ باعث برکت ہے. ایک ایک حرف کے آگے جو ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 نیکیاں کی ہیں. لیکن اس کا جو اصل ہے وہ کیا ہے؟ اس کا اصل اس کو سمجھنا ہے. اس کا جو اصل ہے وہ اس کو سمجھنا ہے. کیونکہ اگر وہ آپ سمجھیں گے نہیں تو پھر آپ مثال کے طور پر آپ کی کوئی بزنس ڈیل ہو رہی ہے. آپ کی کوئی بزنس ڈیل ہو رہی ہے. چائنا سے ایک آدمی آتا ہے اور آپ کے ساتھ وہ باتیں کرنا شروع کر دیتا ہے. آپ اس کے ساتھ کیا بزنس ڈیل کر سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے نا. وہ باتیں کری جا رہا ہے اور آپ آگے سے کوئی جواب ہی نہیں دے جا رہے ہیں. ایسے ہی ہے, آپ بھی سنی جا رہے ہیں, آپ اس کو بتائی جا رہے ہیں, وہ آپ کو بتائی جا رہا ہے. کوئی اس کا کوئی فائدہ ہو رہا ہے. آپ کیا کہو گے؟ آپ سب سے پہلے یہ کہو گے کہ بھائی جان کوئی بندہ ایسا دو جو اس سے میری بات تو سمجھا سکے, جو ٹرانسلیٹ تو کر سکے, جو مترجم مجھے دو. ایسے ہی ہے نا. لیکن جب جو ہے وہ ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں یا مولوی صاحب ہمیں سناتے ہیں تو اس وقت تو ہم نہیں کہتے کہ مولوی صاحب سانو 10 بھی دیو گے تو چلے کیا کی. ایسے ہی ہے نا. آپ ہمیں روزانہ جو ہے وہ قرآن مجید کی یہ سورہ یاسین کی تلاوت سنا تو دیتے ہیں, لیکن اس کے اندر ہے کیا, پیغام کیا ہے, وہ بھی ہمیں بتا دیں. اللہ کے ساتھ ہماری ڈیل ہو رہی ہوتی ہے نا, اللہ کے ساتھ معاملہ چل رہا ہوتا ہے, لیکن وہ اس کے اوپر ہم فکر نہیں کرتے. تو اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں سے کہا کہ آدم کو کیا کرو, سجدہ کرو. لیکن شیطان نے کیا کر دیا؟ انکار کر دیا. یعنی کہ جو بھی چیز آپ کو اللہ کے حکم سے روکتی ہے وہ شیطان. کلیئر ہے جی بات. پھر اس کے بعد اللہ پاک نے مبین کھلا ہوگا, کھلا دشمن. یہ مبین جو ہے یہ بیسیکلی بیان سے ہے. بیان سے بین ہوتا ہے اور بین سے ہی مبین ہوتا ہے. بیان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اب کھول کے بات کرنا, بولنا. اور بین کا مطلب بھی یہی ہے کہ جو چیز کھول کر بیان کر دی جائے. اور مبین کا مطلب کیا ہے؟ کہ کھول دینے والا. یعنی کہ جو اپنی دشمنی کو آپ کو للکار کر آپ کا دشمن آتا ہے نا. اللہ پاک سے جو ہے وہ شیطان نے کہا تھا نا کہ اللہ مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے اور میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا, میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا, تیرے راستے سے ہٹاؤں گا. تو اس نے کیا کیا؟ للکار دیا نا, کھلا. ٹھیک ہے نا. اس نے کہا کہ میں تیرے راستے سے ہٹاؤں گا. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ جو میرے بندے ہوں گے وہ تیرے راستے پر نہیں چلیں. تو یہاں پر جو ہے وہ کھلا دشمن ہے. اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ علم عہد, کیا نہیں عہد میں نے عہد لیا تھا علیکم تم سب سے, یا بنی آدم, اے آدم کی اولاد, ان کہ لا تعبدوا الشیطان, کہ نہ تم عبادت کرو گے شیطان کی, انہ بے شک وہ لاکم تمہارے لیے عدو مبین, سب سے بڑا کھلا دشمن. پھر اس کے بعد اللہ پاک نے کیا فرمایا؟ وَأَنِعْبُدُونِی, اور کہ جی اعبدونی, میری عبادت کرو. کیا کرے جی؟ میری عبادت کرو. یعنی کہ میری بندگی کرو, میری بندگی کرو. کس کی نہ کرو؟ اوپر اللہ پاک نے فرمایا اللہ تعبدوا الشیطان, کہ شیطان کی پیروی نہیں کرنی, شیطان کی بندگی نہیں کرنی. تو کرنی کیا ہے؟ وَأَنِعْبُدُونِی, اور میری بندگی اختیار کرو. ھذا صراط مستقیم, یہی سیدھا راستہ ہے. جو ہم اس سے اگلی آیت میں ہم کہتے ہیں نا کہ اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. تو یہ ہے سیدھا راستہ. کیا سیدھا راستہ ہے؟ کہ شیطان کی پیروی نہیں کرنی. اس کے اوپر آپ نے کیا لگا دینا ہے؟ کراس. اس کے اوپر کراس لگا دینا ہے. لیکن اللہ پاک جو ہے اس کے وہ ٹک ہے, اس کے اوپر آپ نے ٹک لگا دینا ہے کہ ہم نے اگر بندگی کرنی ہے تو کس کی کرنی ہے؟ اللہ کی. بات ماننی ہے تو کس کی؟ اللہ کی. اگر گھر کے اندر جو ہے وہ آپ دیکھیں نا, جب جو ہے وہ کوئی شادی ہوتی ہے تو کیا کرتے ہیں؟ ساری باتیں بھول جاتے ہیں. جب ہمارا کوئی پرسنل معاملہ ہوتا ہے, ذاتی معاملہ ہوتا ہے, تو کیا ہوتا ہے جی؟ ساری باتیں بھول جاتے ہیں نا. ٹھیک ہے نا. جب گاڑی چل رہی ہوتی ہے تو اب جب تک گانا نہیں نہ چلے گا مزہ نہیں آتا سب. ایسے ہی ہے نا, ہوتا ہے نا. جب جو ہے وہ جی آپ کی جو ہے وہ اگر آپ کی مجبوری ہے تو کم از کم کراہت تو محسوس کریں. مثال کے طور پر آپ جو ہے وہ شور نہیں ڈالنا چاہتے, یا آپ 1-2 دفعہ منع کریں لوگوں کو کہ بھئی آپ اس کو نہ کریں, ایسے نہ کریں. تو اگر جو ہے وہ چل رہی ہے تو پھر آپ اس کے لیے کراہت محسوس کریں. مطلب وہ آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. وہ ہمارے شادی تھی رشتہ داروں میں, تو ہم چلے گئے وہاں پر. قرآن کی آیت نمبر 43 اور 44 ہے. یہ جو ہے وہ آیت اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ زبردست ہے جی. یہ دیکھیں, آرا ایتا, آ جو ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے جی؟ کیا. آ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کیا. یہ جو بیسیکلی درمیان میں را اور حمزہ ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے دیکھنا.
समझ आ गई है जी। और ये जो ता इस्तेमाल हुई है इसका मतलब होता है तूने, अराइता, ठीक है जी। क्या तूने देखा, दोबारा से देख लें जी। आ का मतलब क्या होता है, क्या। रा आ जो है इसका मतलब क्या होता है, देखना। और ये ता जो है इसका इस्तेमाल हमने किया तो इसका मतलब होता है तू। ये ता जो है वो कुरान मजीद में 4 तरह से इस्तेमाल होता है। ता के ऊपर पेश, ता के ऊपर पेश जबर और पेश, ता के नीचे जेर और ता के ऊपर जज़म। क्लियर है जी बात। तो अब ये जो है वो हम अगर आरा आल अगर हम इसमें करते हैं तो इसका मतलब आ का मतलब क्या और रा का मतलब देखना और आरा ऐता क्या तूने देखा, आरा ऐता क्या तूने देखा, आरा ऐ तू क्या मैंने देखा, आरा ऐ ती इसका मतलब क्या होगा, क्या उसने, क्या तू एक औरत ने देखा, क्या तू एक औरत ने देखा। और उसके बाद आरा आई क्या मुअन्नस के लिए। समझ आ गई जी। अब ये ता का इस्तेमाल एक ही दफा सीख लेंगे तो कुरान मजीद में आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। ता के ऊपर जबर, ता के ऊपर पेश, ता के नीचे जेर और ता के ऊपर जज़्म। आरा आई था क्या तूने देखा, आरा आई तू क्या मैंने देखा, आरा आई थी क्या तू एक औरत ने देखा और आरा आई क्या उस एक औरत ने। तो आरा आई था क्या तूने देखा, मन जो, मन का मतलब होता है जो, अत्ताखज़ा बना लिया, यानी कि क्या तूने उसको देखा जिसने बना लिया, आलिहतन माबूद जी। आप देखें यहाँ पर बात है कि क्या तूने उसको देख लिया जिसने माबूद बना लिया, किसको, हवाहु ख्वाहिशात को, हवाहु ख्वाहिशात, अपनी ख्वाहिशात। क्या तूने उस शख्स को देखा जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया। अब जब वो हमारे पास जितना भी यहाँ पर जो हमारे लेक्चर चल रहा है उसके अंदर जो है वो क्या है जी, इय्याका नाबुदु, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करेंगे, हम सिर्फ तुझे ही इलाह मानेंगे, हम अपने आप को इलाह नहीं मानेंगे, हम अपनी बात नहीं करेंगे। अब ये देखिए यहाँ पर अल्लाह पाक ने इलाहा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। और आइदा क्या तूने देखा उसको जो अत्ताखज़ा बना लिया, आलिहतन माबूद, हवाहु अपनी ख्वाहिशात को। समझ आ गई है ना। यानी कि क्या तुमने उस शख्स को देखा जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया। अब ये अपनी ख्वाहिशात को माबूद बनाने का मतलब क्या है कि आप सिर्फ अपनी ख्वाहिशात की ही बात मानते हैं, अपनी ख्वाहिशात की ही पैरवी करते हैं, उसकी ही बंदगी करते हैं, जो आपका दिल करता है वो आप करते हैं। कहते हैं ना कि आप जो है वो जो अपना दिल करे, मेरा जिस्म और मेरी मर्जी, है ना ऐसे कि जी मेरा जो भी मेरा दिल करता है वो मैं करूं, ऐसा नहीं है, बल्कि आपने किसको माबूद बनाना है, अल्लाह को माबूद बनाना है जी। उसके बाद आपा, आ का मतलब क्या जी, क्या, पा का मतलब पस और अंता का मतलब क्या होता है, तू, क्या पस तू, क्या पस तू, तकूनु तू है, तकूनु का मतलब क्या होता है जी, तू है। आपा अंता बस क्या तू है, अलैहि उस पर, वकीला जी निगहबान। वकील क्या काम करता है, निगहबानी करता है ना आपके केस की, आपका जो है वो जिम्मेदार होता है। तो अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में क्या फरमाया है, अराइता क्या तूने देखा है, मन जो अत्ताखज़ा बना लिया, इलाहु के माबूद उसने, हवाहु अपनी ख्वाहिशात को, अफानता क्या बस तू, तकूनु तू है, क्या तू है, अलैहि उस पर, वकीलन वकील, क्या तू उस पर निगरान है, क्या तू उस पर उसका निगहबान बनता है जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना। फिर अल्लाह पाक क्या फरमाते हैं, अम तहसब, अम का मतलब जो है वो भी क्या है, अम क्या, तहसब जी तू समझता है, क्या तू हिसाब लगाता है या तू समझता है, तहसबु जी अन्ना के बेशक, अक्सरहुम जी, अक्सर का मतलब क्या होता है जी, ज्यादातर, ठीक है जी। और हम उनमें से, अम क्या, तहसबु तू समझता है, इन्ना बेशक, अक्सरहुम उनमें से अक्सर, क्या तू समझता है कि उनमें से अक्सर, यस्माऊन
وہ سنتے ہیں، وہ سنتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں بیسیکلی لفظ تو سامعہ تھا، اب ہم نے اس کے ساتھ یا تا الف اور نون لگا دیا تو یہ یسمعو بنا، پھر اس کے بعد تسمعو اور اس کے بعد اسمعو اور نسمعو۔ ان کا ترجمہ کیا ہو گیا جی؟ یسمعو وہ سنتا ہے یا وہ سنے گا، تسمعو تم سنتے ہو یا تم سنو گے، اسمعو میں سنتا ہوں یا میں سنوں گا، اور نسمعو ہم سنتے ہیں یا ہم سنیں گے۔ اب جب واو الف اس کے ساتھ واو نون لگا دیا تو کیا بنانی؟ یسمعون وہ سنتے ہیں یا وہ سنیں گے، تسمعون تم سنتے ہو یا تم سنو گے، اور نسمعون ہم سنتے ہیں یا ہم سنیں گے، اسمعو کی جمع نہیں بنتی۔ سمجھ آ گئی ہے؟ تو یہاں پر کیا ہو گیا؟ کیا تحسبو تم سمجھتے ہو، تم حساب لگاتے ہو، انا بے شک اکثرہم کہ ان میں سے اکثر یسمعون وہ سنتے ہیں، کہ ان میں سے اکثر سنتے ہیں، او کا مطلب ہوتا ہے یا جی یعقلون عقل رکھتے ہیں، وہ عقل رکھتے ہیں۔ سمجھ آ گئی جی؟ کیا ہو گیا؟ اللہ پاک کیا فرماتے ہیں اپنے نبی سے کہ اے میرے پیارے نبی کیا تو سمجھتا ہے کہ ان میں سے اکثر سنتے ہیں یا وہ عقل رکھتے ہیں؟ اللہ پاک فرماتے ہیں نہیں، نہیں۔ اگر ان جو ہے وہ لا سے پہلے ان آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں، اسٹرانگلی جو ہے وہ اس کو ڈینائی کرنا، ٹھیک ہے؟ ان نہیں، ہم وہ، الا مگر، کل انعام، یہ کا جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے جیسے، اور انعام کا مطلب ہوتا ہے جانور۔ اللہ پاک نے کیا فرمایا؟ یہ جو شخص ہے، یہ شخص، یہ دیکھیں، الہہ ہواہ، جس نے اپنی خواہشات کو اپنا، پاک فرماتے ہیں کیا تو دیکھتا ہے اس شخص کو جس نے بنا لیا الہہ اپنا معبود، ہواہ اپنی خواہشات کو، افانتا کیا پس تو ہے، تکون تو ہے، علیہ اس پر، وکیلن نگہبان۔ اللہ پاک فرماتے ہیں ام تحسبو کیا تو حساب لگاتا ہے یا کیا تو سمجھتا ہے پیارے نبی، ان بے شک اکثرہم ان میں سے اکثر یسمعون کے سنتے ہیں، اور یعقلون کے وہ عقل رکھتے ہیں۔ اللہ پاک کہتے ہیں انہم نہیں وہ مگر جانوروں جیسے، کل انعام جانوروں جیسے، بلکہ وہ کیا ہے؟ چوپایوں جیسے ہیں، جانور جیسے ہیں، ان میں عقل ہے نہیں۔ ہم وہ اضلا، جی اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بہت ہی زیادہ گمراہ، بہت ہی زیادہ گمراہ، سبیلاً راستہ، یعنی کہ ان کا راستہ جو ہے وہ بہت زیادہ گمراہی والا ہے۔ سمجھ آ گئی ہے نہیں؟ تو یہ دوبارہ سے اس کو دیکھ لیں، ارائیتا کیا دیکھا ہے تو نے، من جو یا اس شخص کو، اتخذہ بنا لیا، الہہ معبود اس نے، ہواہ اپنی خواہشات کو، افانتا کیا پس تو نے یا تو، تکون تو ہے، علیہ اس پر، وکیلن نگہبان۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ کیا تو نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ جو معبود بنا لیتا ہے اپنی خواہشات کو، اور کیا تو اس کا وکیل ہے؟ ابھی جو ہے وہ بھائی یہاں پر کیا فرما رہے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری قبر میں آئیں گے اور کیا کہیں گے منکر نکیر کو کہ اس کو سونے دو، ایسے ہی ہے نا، وہ سونے دو کیا ہے کہ میں اس کا وکیل ہوں، میں کیا ہوں؟ اس کا وکیل ہوں۔ اب جب، اور وہ وکیل اللہ کے نبی ہمارا کب بنیں گے؟ جب ہم اپنی خواہشات کو اپنا معبود نہیں بنائیں۔ سمجھ آ گئی ہے نا؟ تو اللہ پاک آگے کیا فرماتے ہیں؟ ام تحسبو کیا تو حساب لگاتا ہے یا کیا تو دیکھتا ہے یا کیا تو سمجھتا ہے، انا بے شک اکثرہم کہ ان میں سے اکثر، یسمعون وہ سنتے ہیں، اور یعقلون یا وہ عقل رکھتے ہیں۔ پھر اللہ پاک فرماتے ہیں ان نہیں، ہم وہ، الا مگر، کل انعام جانور جیسے، یعنی کہ نہ وہ سنتے ہیں اور نہ وہ عقل رکھتے ہیں۔ اب دیکھیں نا، وہ کہتے ہیں نا بھینس کے آگے بین بجانے والی بات، ایسے ہی ہے نا، یعنی کہ جانوروں کی دو پراپرٹیز کیا ہوتی ہیں کہ نہ تو وہ عقل رکھتے ہیں اور نہ وہ سنتے ہیں۔ سمجھ آ گئی ہے؟ تو پھر کیا ہے جی؟ اللہ پاک فرماتے ہیں بلکہ ہم وہ اضلا بہت زیادہ گمراہی والے راستے پر۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں جو ہے وہ اپنی خواہشات کو جو ہے وہ اس پر عمل کرنے کی بجائے اللہ کے حکم ماننے پر اللہ پاک ہمیں توفیق دے۔ آمین۔